की तैनाती का अमल पीर से शुरू हो जाएगा। मंगल या बुध को नए आर्मी चीफ का नाम सामने आ जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पेश की खबर दे दी। निजी टीवी को इंटरव्यू में कहा, नए आर्मी चीफ के लिए 29 नवंबर को तकरीब होगी। इसहाक डार ने सदर से मुलाकात में अहम तैनाती पर इत्तेफाक की राय पैदा किया। आर्मी चीफ की तैनाती के अमल को इमरान खान ने मुतनाज़ बनाया। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है, 1-2 दिन में नए आर्मी चीफ का नाम सामने आ जाएगा। हसास नौयत के फैसले से कबल इत्तेफाक की राय होता है। अहम तैनाती पर इख्तियार वज़ीर आज़म का है, इस पर इत्तेफाक की राय है। तैनाती का मामला तय पा गया, सिर्फ नाम पेपर पर आना बाकी है। वफाकी हुकूमत का हम तैनाती के लिए सदर मुमलिकत से राबता। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से मुलाकात। सियासी मामलात का फ़हम तफ़हीम से हल करने पर बातचीत की गई। वज़ीर ख़जाना ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम सदर मुमलिकत को पहुँचाया। वज़ीर आज़म ने कहा, सदर मुमलिकत सियासी एतदाल के लिए अपना किरदार अदा करें। आइनी अमूर पर डेडलॉक नहीं होना चाहिए। सदर मुमलिकत ने कहा, सियासी अमूर को बेहतर माहौल और कानूनी आइनी दायरे में रहकर हल किया जा सकता है। हुकूमती इत्तेहादियों ने अहम तैनाती पर सर जोड़ लिए। सलाह मशवरे, नवाज शरीफ का फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी को फ़ोन। इत्तेहादियों की वफाकी हुकूमत को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की तूफ़ानी मुलाकातें। मौलाना फजलुर रहमान और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से तवील बैठक लगाई। मुलाकात में नवाज शरीफ ने आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान से टेलीफोन पर गुफ्तगू की। आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ को कहा, वज़ीर आज़म आइनी इख्तियार के मुताबिक इक़दाम करें। मुल्क की दाखिली इस्तेहकाम, माशी और सियासी इस्तेहकाम के लिए मिल के आगे बढ़ेंगे। इमरान खान के बयानिए और लॉन्ग मार्च को अहमियत न देने का फैसला। अगर मैं अपनी FIR नहीं कटवा सकता, और FIR इसलिए नहीं कटवा सकता क्योंकि वो ताकतवर लोगों के खिलाफ है, और मेरी अपनी हुकूमत है पंजाब में, पुलिस पंजाब की पंजाब हुकूमत के नीचे है, उसके बावजूद वो FIR नहीं काट रहे, तो मैं ये इसलिए आप सबको कह रहा हूं कि अगर मेरे से ये हो सकता है तो आम आदमी से क्या होता होगा। आर्मी चीफ से मेरी नहीं, सदर मुमलिकत की मुलाकात हुई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की लाहौर में सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू। कहा, नवाज शरीफ वो आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं जो मुझे ना अहल करे। फिर नवाज शरीफ आर्मी चीफ से कहेगा, मेरे करप्शन के केसेस खत्म करो। हुकूमत अपने फायदे के लिए आर्मी एक्ट में तरमीम कर रही है। हुकूमत फौज को भी पंजाब पुलिस के बराबर लाना चाहती है। मुकम्मल इख्तियारात मिलेंगे तो ही वजीर आज़म बनूंगा। इमरान खान ने लॉन्ग मार्च के शुरका से खिताब में कहा, नवाज शरीफ को डर है मुझे दोबारा इख्तियार मिला तो फिर से एहतसाब शुरू हो जाएगा। इलेक्शन के ऐलान के बाद भी हकीकी आज़ादी की तहरीक चलती रहेगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं, आर्मी चीफ तैनाती का मामला सियासी हुआ तो इदारे को नुकसान पहुंचेगा। तमाम 3 स्टार जनरल्स बराबर हैं और पाक फौज की सरबराही के मुकम्मल अहल हैं। आर्मी चीफ की तैनाती कानून के मुताबिक वज़ीर आज़म करेंगे। हम पाक आर्मी में प्रमोशन के निज़ाम पर मजबूत यकीन रखते हैं। एक तैनाती सब पर भारी है। आइंदा 10 रोज कौम और मुल्क के मुकद्दर का फैसला करेंगे। शेख रशीद का कहना है, सही फैसला सही सिमत में ले जाएगा, गलत फैसला इंतशार बर्पा कर सकता है। तबाहाल मैशत मजीद संगीन हो सकती है। महंगाई 30% बढ़ गई। लोग बिजली और गैस के बिल नहीं दे सकते। हुकूमत ने सिर्फ अपने केसेस खत्म करवाए जो वक्त आने पर बहाल हो जाएंगे। इदारों में बगावत पर रुखसाने का इल्ज़ाम। PTI रहनुमा शहबाज गिल पर फर्द जुर्म आयद करने के लिए 22 नवंबर की तारीख मुकर्रर। गुज़श्ता समात पर शहबाज गिल और दीगर मुल्ज़िमान में नकुल तकसीम की गई। शहबाज गिल इस केस में जमानत पर हैं। शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की क़यादत में चलने वाले लॉन्ग मार्च के काफिले आज रवात पहुंचेंगे। PTI रहनुमा कहते हैं, फवाद चौधरी कहते हैं, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर ने इस शानदार मुहिम की निगरानी की। आज दोनों काफिले रवात के मुकाम पर मिलेंगे। आखिरी मरहला आ गया, तैयार रहें। इमरान खान आज आवाम को रावलपिंडी पहुंचने की कॉल देंगे। जहलम और दीना की आवाम ने हक अदा किया, अब रावलपिंडी की तैयारी है। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान रफ़ी उस्मानी इंतकाल कर गए। मारूफ आलिम दीन मुफ्ती रफ़ी उस्मानी जामिया दारुल उलूम कराची के सदर और दारुल मदारिस अल अरेबिया के सरपरस्त आला थे। वो काफ़ी अरसे से अलील थे। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, सियासी रहनुमाओं और समाजी शख्सियत का इजहार अफसोस। मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी की नमाज जनाजा इतवार की सुबह 9 बजे जामिया दारुल उलूम कराची में अदा की जाएगी।
معروف کامیڈین طارق ٹیڈی لاہور میں انتقال کر گئے، بیٹے کی تصدیق۔ طارق ٹیڈی گزشتہ کئی دنوں سے علیل اور پی کے ایل آئی ہاسپٹل میں زیر علاج تھے۔ ان کی عمر 46 برس تھی۔ نماز جنازہ آج نماز عصر کے بعد شاہ فرید قبرستان سبزہ لاہور میں ادا کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کا سوگوار خاندان سے اظہار افسوس۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا، فن کی دنیا میں ان کی کمی تادیر محسوس کی جاتی رہے گی۔ جان ہے اس وقت روزانہ ہم عمران خان صاحب کا خطبہ سنتے ہیں، ملک کا دشمن کون ہے، دوست کون ہے، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کون ہے، غرض یہ کہ شہید کیسے ہونا ہے، کیا کریں گے تو شہید ہوں گے، کیا کریں گے تو حق پر ہیں، یہ سب کچھ ہمیں، یہ سارے خطبات ہمیں روزانہ سننے کو مل رہے ہیں۔ 14 سالوں سے مسلسل خان صاحب جو ہے وہ ٹی وی پر ہیں، وہ اپنی بات کرتے ہیں تو وہ نظر آتے ہیں، کوئی ان کے خلاف بات کرتا ہے تو بھی وہی نظر آتے ہیں۔ چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال سابق وزیر اعظم عمران خان پر برس پڑے، سب سے بڑا جھوٹا قرار دے دیا۔ مصطفیٰ کمال نے کہا، عمران خان مسلسل جھوٹ بول رہے ہیں، اداروں پر بہتان تراشی کی جا رہی ہے۔ پوچھا، نواز شریف کے گھر کے سامنے روز مظاہرہ ہوتا ہے، گالیاں دی جاتی ہیں، کیا ریاست مدینہ میں ایسا ہوتا تھا؟ کوئٹہ کا ٹرین کے ذریعے ملک سے رابطہ کل بحال ہو جائے گا۔ جعفر ایکسپریس کل کوئٹہ کے بجائے مچھ سے پشاور کے لیے روانہ ہوگی۔ ریلوے انتظامیہ کا کہنا ہے، بولان کے علاقے میں پل منہدم ہونے کے باعث کچھ عرصے کے لیے ٹرین مچھ سے چلائی جائے گی۔ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے ٹرین سروس 3.5 ماہ سے معطل ہے۔ حیدرآباد کے عوام کی بھی سنی گئی، ٹوٹی پھوٹی بسوں سے نجات ملنے لگی۔ پیپلز بس سروس کی بسیں حیدرآباد کی سڑکوں پر دوڑنے کے لیے تیار۔ 10 بسیں حیدرآباد پہنچا دی گئیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ٹرانسپورٹ سندھ شرجیل میمن آج بس سروس کا افتتاح کریں گے۔ پیپلز بس سروس کا روٹ حیدر چوک سے ہٹری بائی پاس تک مقرر، 15 سٹاپس ہوں گے، کرایہ 50 روپے ہوگا۔ برف باری کا سلسلہ جاری، غصر کے بالائی علاقے یاسین میں موسم سرما کی پہلی برف باری، ہر چیز سفید ہو گئی۔ سردی کی شدت میں اضافہ، ادھر پشاور میں بھی بارش، صبح سے بوندا باندی کا سلسلہ جاری۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔ گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ اسلام آباد کے نواحی علاقوں میں تیندوے کی موجودگی سے خوف و ہراس، گزشتہ رات گاؤں کے پاس تیندوے کو دیکھا گیا۔ ایک روز پہلے سید پور کے آس پاس تیندوے دیکھے گئے تھے۔ ضلعی انتظامیہ نے ٹریل 3 کو وقتی طور پر بند کر دیا، جب تک تیندوے کو پکڑ نہیں لیا جاتا ٹریل 3 بند رہے گی۔ آزاد کشمیر میں تراڑ کھل کے قریب سکول وین کھائی میں جا گری، 3 بچیاں جاں بحق اور کئی زخمی ہو گئیں۔ پولیس کے مطابق حادثہ پہیلیاں کے مقام پر پیش آیا، وین مکمل تباہ ہو گئی، زخمی بچوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ شیخو پورہ میں گولیوں کی تڑتڑاہٹ، ماناوالا روڈ پر نامعلوم افراد کی کار سواروں پر فائرنگ، علی اور رضوان جاں بحق جبکہ ساجد اور اسامہ شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 نے زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا، حملہ آور فرار ہو گئے۔ کراچی میں سیکیورٹی گارڈز کی فائرنگ، ایک ڈاکو ہلاک اور ساتھی شدید زخمی۔ پولیس کے مطابق پی ای سی ایچ میں 2 ملزمان بنگلے کے باہر کھڑی گاڑی کے سائیڈ گلاس توڑ کر چوری کر رہے تھے۔ سیکیورٹی گارڈ نے ملزمان کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ ہلاک اور زخمی ملزمان کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مرنے والے ملزم کی شناخت محمد رضا جبکہ زخمی کی روہیل کے نام سے شناخت کی گئی۔ نشیات کے خاتمے کے لیے پرعزم، اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جدہ جانے والے مسافر سے 20,000 سے زائد نشاور گولیاں برآمد۔ کراچی، کوئٹہ اور پشاور میں مختلف کارروائیوں کے دوران 200 کلو سے زائد چرس اور افیون برآمد، 6 ملزمان بھی گرفتار کر لیے گئے۔ کراچی میں ایک اور کارروائی کے دوران 1085 لیٹر ممنوعہ کیمیکل، 19 کلو ہیروئن، 5 کلو آئس اور 70 کلو چرس برآمد کی گئی۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ 7ویں تھل جیپ ریلی کا تیسرا مرحلہ، آج ٹاک کیٹیگری کے مقابلے ہو رہے ہیں۔ جیپ ریلی کے لیے 190 کلومیٹر کا پرخطر اور دشوار گزار ٹریک تیار کیا گیا۔ کوٹ ادو لیا اور مظفر گڑھ اضلاع کے درمیان بنائے گئے ٹریک پر 8 چیک پوائنٹس بھی قائم کیے گئے۔ تھل جیپ ریلی دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد بھی ہیڈ محمد والا کے صحرا میں پہنچ چکی ہے۔
खेल का सबसे बड़ा इवेंट फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप कल से कतर में रंग जमाएगा। दिफाई चैंपियन फ्रांस और अर्जेंटाइन की टीमें भी कतर पहुंच गईं। 32 टीमों में कई ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जो मरकज़े निगाह होंगे। इस वर्ल्ड कप में वो कौन से 5 खिलाड़ी हैं जो किसी भी वक्त मैच में पासा पलट सकते हैं, इस हवाले से खुसूसी रिपोर्ट भी बुलेटिन का हिस्सा।